बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू IMS लर्नर्स द खैबर पुख्तनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर उर्दू जमात अव्वल द फर्स्ट क्लास स्टूडेंटानो अस्सलाम वालेकुम। टेस्ट एडिशन निसाब 2020 के मुताबिक द उर्दू पर क्लास की बिया मुंगा ताउस्ता हाजिर यू नन बा मुंगा बदी उर्दू बुक की सबक नंबर लेसन नंबर 31 बको 30 सबक मुंगा कड़ी राजी ची 31 यो दिशतम सबक मुंगा शुरू को यो दिशतम सबक मुंगा नन स्टार्ट को دا ټول سبقونه مونږ ویلي دي د شاته 53 पेज दे सबक नंबर 31 मुतहर्रक हुर्फ के बाद दो हुर्फी इल्लती मुरक्कब मुतहर्रक हुर्फ چې کوم حرکت کوونکی حرف تی حروف تی هغه ته متحرک حرف وایي او بیا حرفی علت مرکب کوم حرف علت سودی دا سلور دی موږ سره یو الف دی یو ی ده یو بړی ی ده او بل واو دی ٹھیک ده دا حروف علت دی لکه واو دې ته موږ ویلې شو دین علاوه نور هم دي هغه بیا کانسوننټس دي صحیح ده چې کوم ساکن کیږي پکې دا ټول دي کې موجود دي نو 31 سبق کې وګورئ دې ځنه سٹارټ اغسته ده ګوره دا حروف راکړي دي الف زبر پر راغلي دي دا یو څو سمبلز بدی ورکړي دي بی زیر دی پی پیش دی جیم زبر دی الف زبر ا بی زیر بی پی پیش پو جیم زبر جا جیم زیر جی جیم پیش جو دال زبر دا دال زیر دی دال پیش دو ی زبر یا ی زیر ی پیش یو سٹارٹ اخلو دی جنا دال پیش دو عین الف ا دال پیش دو عین الف ا دوا کدل تو ګوري دا تین حرف دی تین حرفونه بدی کې راغلي یو دا دی یو دا دی یو دا دی صحیح ده لکه دا ګوري بدی باندې دال بدی باندې پیش ته سمبل دی دین علاوه دویم حرف بسوي هغه به ساکن کیږي صحیح ده دویم حرف بسکی هغه به आवाज جوړي چې کوم د حرف आवाज جوړي او بل حرف ته هغه به ساکن کیږي نو دا ټول استعمال بدی کیږي په بعضی په دو حرف کې مرাজি په تین حرف کې مرাজি دال پیش دو عین الف ا دعا خی پیش خو دال الف دا خدا سین پیش سو نون الف نا سنا هی زبر هو واو الف وا هوا دال زبر دا واو الف وا دوا گاب زبر گا ی الف یا گیا چی زبر چا لام الف لا چلا هی زیر هی لام الف لا هلا پی زیر پی لام الف لا پلا اوس ورته انداسې غوږ شي په روانه کې ویمه دعا خدا سنا हवा दवा गया चला हिला पिला नेक्स्ट गोरे पी जबर पा रे चोटी परी पी जबर पा रे चोटी परी दा यो परी द पिक्चर क्यों गोरे ही जबर हा रे चोटी हरी पी जबर पा बारी शक्ल लागले लाम चोटी पली बी او بیا د بی شکل دی بی سره بیا زیر راغلی بی زیر چی باری شکل دی چوٹی یی نو بیا دا را یو ځای کړی دی ګوره بی زیر بی چی باری شکل چوٹی یی بیچی بیچی الف پیش او ری چوٹی یی اوڑی بی پیش بو ری چوٹی یی بوری پری ہری پلی بیچی اوڑی بوری नेक्स्ट ګورئ میم زیر می او بیا لام بڑی میله دا یو ځای کړی دی بیا میله میم زیر بی لام بڑی میله بی زیر بی د بی شکل دی بی زیر بی کاف بڑی بیکه چی زبر چا لام بڑی چلے سین زبر سا کاف بڑی سکے ری پیش رو کاف بڑی رکے میم پیش مو جیم باری شکل بڑی مجھے تی جوړ شوی دی میم پیشمو جیم باری شکل هي سره او بڑی مجھے ملے پیکے چلے سکے روکے مجھے نیکسٹ ګورئ پی زبر پا او لی هی باری شکل دی واو پا لو پی زبر پا لی هی واو پړو
पढ़ो دا बदा सिवाय सही था। बी जबर बड़ी बड़ी शक्ल ही के साथ वो बड़ो। ची जबर चा ली ही के साथ बारी शक्ल वो चढ़ो। मीम जीर मी लाम वो मिलो। गाब जिरगी री वो गिरो। सीन पेश सो नून वो सुनो। गाब पेश गो बारी शक्ल ही के साथ सीन वो घुसो। पढ़ो पढ़ो बढ़ो चढ़ो मिलो गिरो सुनो गुसो। नेक्स्ट बे जुमली राकड़ी दी तो जुमलों पर स्टाइल की लिखली दी अमदा हरूफ। खुदा सबकी दुआ सुनता है। खुदा सबकी दुआ सुनता है। किया काब जीर की ये अलिफिया किया। किया आतिफ चला गया। किया आतिफ चला गया। नेक्स्ट परी उड़ी दा बरनी कंप्लीट की दा टोल मंगवी वाली उस दावा पर रवाना वायु। परी उड़ी पली गिरी दरी बिची बुरी बली बीत जाएगी। बुरा परी उड़ी पली गिरी दरी बिची बुरी बली बीत जाएगी। नेक्स्ट ला पानी पिला आज पल खूब बिके। मुझे जाने दो हम झुके ना रुके। नेक्स्ट खूब पढ़ो आगे बढ़ो हरगिज ना हिलो। गाब जबरगा लामबड़िए गले गले मिलो। खूब पढ़ो आगे बढ़ो हरगिज ना हिलो गले गले मिलो। नेक्स्ट करे दुल्हा खूब सजा है पिक्चर क्यों करे दुल्हा सतवई दोवाद अलग तवई दुल्हा दुल्हा खूब सजा है। राजू नेक्स्ट पेज था पेज नंबर 54 था। दलता दस्ता सो यो एक्टिविटी था दी बाने बता सो पेंसिल वगैरह दी टकू बांधी और दाव बिया लांदी उली कई जीम ची ही खी आइन गाइन ले गिया चला हिला पिला। दा बता सो दाव शान उली कई जीम ची ही खी आइन गाइन ले गिया चला हिला पिला लके दल तो गोरे चला हिला पिला आमदा टिकी दल तमंगो वेले उदल ते गोरे दल ते सिली कड़ी दी चला गिया बाने गोरे जबर दे बिया जीर दे सही दा कना उदल ता बता सु सकवई दा खो मोंग स्ताव द दखड़ी दा पारा दल ते अचुली जी तासु बदी पोषे सबक मंगो वेलो बे चकला तासु द सी लिकई कना नो बिया पे दा जबर जीर दा पे बिया ना चवई लके दल ते नि दी अचुली सही दा दिस इज द और कवई उस बलांदी हमदा गलती की बोली कई कम चिता सु बरावली कल जीम बोली कई खपल सही तरीके सरा ची बोली कई सही दा दास्ता सो एक्सरसाइज या एक्टिविटी वंदे दा खी बोली कई खी आइन बोली कई सही दा बखत ठीक तरीके सरा लिखई खा गाइन बोली कई ले बोली कई गिया बोली कई चला बोली कई हिला बोली कई और पेला बोली कई ठीक छो। नेक्स्ट लांदी बिया सरा जी बुरा हरी पली बिची उड़ी बरी मिले बिके चले। दीवानी बनता सो पेंसिल वगैरह जवई हरी दीवानी स्ता सो प्रैक्टिस सुकड़ेशी पली बिची उड़ी बरी मिले पिके चले। नावलांदी उली कई दाव शांदलता हरी पली बिची उड़ी बरी मिले बिके चले ठीक छो। लांदी ब्याव करे द्वेम नंबर पी रे ये छोटी ये परी
دینه څه جوړ شوي دي پری. نو همدا حروف دي دا به یوځای کوو څه دي جوړیږي ولیکو دلته میم لام بڑی یې ملے ملے دلته به ملے ولیکئ. نیکسٹ ګورئ میم پیش جیم باری شکل ہی کے ساتھ او بڑی یې نو مجھے صحیح ده کنه دا به داسې ولیکئ میم او لام واو ملو. نیکسٹ دریم نمبر وګورئ بیا مختلف حروف راکړي دي هی دا د هی شکل دی بی دا وګورئ دا د بی شکل دی بیا د بی شکل داسې هم کیدی شي داسې هم راتلی شي نون شکل دی نون نون میم شکل دی میم میم بیا بی یې چې کله راشي دا د هغې شکل دی بیا وګورئ بړی یې شکل دی بی او بړی یې بی او بړی یې وګوره بی داسې هم کیدی شي داسې هم کیدی شي نون نون شکل دی هی شکل دی نون هی شکل دی نون هی نه. ٹھیک شو امید لرم تاسو به په سبق نمبر 31 باندې پوه شوي وئ. دا زمونږه 31 نمبر سبق ان شاء الله بل ویډیو کې به تاسو لا مونږ سبق نمبر دا 32 نمبر سبق به درکو. دې سره زمونږ ویډیو سره ترسي مونږ لرا کوي اجازت. الله حافظ.